बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद टॉक्स के एक न्यू व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त पीटीआई शदीद तनकीद के ज़द में है और ये तनकीद उनकी जो सियासी मुखालिफिन हैं उनकी जानिब से नहीं है, बल्कि पीटीआई के अपने सोशल मीडिया और अपने कारकुनान की जानिब से है। ये तनकीद क्यों की जा रही है? क्या पीटीआई के जो कारकुनान हैं और सोशल मीडिया सारिफिन हैं, क्या वो ये समझते हैं कि पीटीआई इस वक्त इमरान खान और इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की जो सेहत के मसाइल हैं और उसकी जो सेहत की खबरें सामने आ रही है, इन पर तवज्जो नहीं दी हुई? ना वो हुकूमत से कोई मुतालबात कर रहे हैं, ना वो कोर्ट में पटिशन दायर कर रहे हैं जो मेडिकल ग्राउंड पे उनको इस तरह की कुछ सहूलियात दी जाए ताकि उनकी जो ट्रीटमेंट है वो सही तरीके से हो जाए। इसके अलावा जो पीटीआई की अंदरूनी इख्तिलाफात हैं और कुछ चीज़ें इस तरह सामने आ रही है जिससे ये पता चल रहा है कि कारकुनान की और पीटीआई के जो फैन फॉलोइंग्स है उसमें कम दिलचस्पी है पीटीआई की एक्टिविटीज़ को लेकर। और मैं बात कर रहा हूँ कि पीटीआई ने कल जो इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम, जिसको हम अरबाब नियाज क्रिकेट स्टेडियम से जानते थे, उनमें उन्होंने एक असम्बली का इजलास मुनक्किद किया। पीटीआई की जानिब से, उनके कारकुनान की जानिब से, उनकी सोशल मीडिया की जानिब से उन पर तनकीद ये की जा रही है कि आपको क्या ज़रूरत थी इस तरह की पब्लिक स्टंट करने की, बजाय इसके कि आप इमरान खान की जो सेहत है उस पर आप तवज्जो दें। आप जो खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को जो मसाइल दरपेश हैं उनको हल करने की कोशिश करें। आप इस तरह की पब्लिक स्टंट कर रहे हैं, और वो पब्लिक स्टंट जो ना आपको सिंपैथी दे रही है। हम दूसरे लोगों से क्या गिला करेंगे कि पीटीआई के लोग खुद कह रहे हैं कि इस स्टंट से, यानी इस पब्लिक स्टंट से, पीटीआई के जो अपने फैन फॉलोइंग है वो उनका साथ नहीं दे रही, उन पर तनकीद कर रही है। और ये तनकीद पीटीआई के हिमायती याफ्ता जो जर्नलिस्ट हैं, सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं या सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनकी जानिब से भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी और उनके काबीना पर और पूरी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पर जो पीटीआई की है, उन पर यह तनकीद की जा रही है कि आप कब तक इमरान खान के लिए कुछ ठोस इक़दाम करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो अहम सवाल है वो ये है कि क्या पीटीआई जो खैबर पख्तूनख्वा में है, क्या सिर्फ उन्होंने ये जिम्मेदारी ली है कि वो इमरान खान की रिहाई के लिए कुछ करेंगे? जैसे हमने देखा कि सुहेल अफरीदी की जानिब से क्या क्या नहीं हुआ। उसने रिहाई फोर्स बनाया लेकिन वो मतलब उस तरह कामयाबी नहीं मिली। इसको आप फ्लॉप कह सकते हैं कि वो फ्लॉप रहा। उन्होंने जलसे का ऐलान किया, वो जलसा उनको मनसूख करना पड़ा, और उन जलसे पर पीटीआई के जो बानी हैं, उनकी बहनें अलीमा खानम ने जो बातें की, उस पर जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा वो बड़े गुस्से में आए और उन्होंने कहा कि मैं लानत भेजता हूँ जो लोग इस तरह के प्रोपेगंडे कर रहे हैं, और मैं इस तरह के ओहदे पर भी लानत भेजता हूँ। लेकिन मुल्क के जो हालात है इस वक्त, सब नज़रें वो इसी बात पर हैं कि ईरानी वफूद, अमरीकन वफूद ये आएंगे पाकिस्तान में, मुज़ाकरात करेंगे, मुज़ाकरात कामयाब होंगे नहीं होंगे। और जो जंग है वो शिद्दत इख्तियार कर चुकी है इस वक्त, क्योंकि एक तरफ ट्रंप मुज़ाकरात की बातें कर रहा है, दूसरी तरफ वो धमकी दे रहा है। ईरानी वफद ये कह रहे हैं या उनके हुकाम ये कहते हैं कि जब तक ये धमकियों से बाज नहीं आता और कुछ ठोस इक़दाम नहीं करता, जैसे कि जो नाकाबंदी है ईरानी शिप्स की वो ख़त्म नहीं करता, तब तक ईरान मुज़ाकरात की टेबल पर नहीं आएगा। तो जब इस तरह की इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स और वो बहुत तेज़ी से हो रही है, तो यहाँ पीटीआई के लिए नेशनल मीडिया पर, जो हमें पता है कि पहले भी इस तरह की मैराथन ट्रांसमिशन नहीं होती थी, लेकिन इसके बावजूद कि ये इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, तो फिर क्या मतलब हमारे पास कोई और कुछ वो है, जवाज़ है कि हम ये कह सकें जी पीटीआई को इस वजह से जो नेशनल मीडिया है उसकी तवज्जो नहीं मिल रही, क्योंकि नेशनल मीडिया का जो तवज्जो है वो ईरान और अमेरिका टॉक्स पर है। दूसरा, पीटीआई की जो क़यादत है, चाहे वो लाहौर से हो, चाहे वो इस्लामाबाद की हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा की हो, वो इस तरफ मुकम्मल नाकाम हो चुकी है कि बानी पीटीआई इमरान खान की सेहत को लेकर वो कुछ इस तरह की अटेंशन ले लें जिस तरह अटेंशन नून लीग ने नवाज शरीफ साहब की सेहत को लेकर लिया था। उन्होंने इस पर मीडिया को ब्रीफ भी किया था, मीडिया ने इस पर मैराथन ट्रांसमिशन भी किए थे, और हर बुलेटिन पर
میاں نواز شریف کی پلیٹلیٹس کو لے کر بحث ہوتی تھی کہ یہ ہو گیا، پلیٹلیٹس اتنے گر گئے. اور میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ کسی بھی نیشنل لیڈر کا، جو قومی لیڈر ہے، ان کی صحت کو لے کر سیاست نہیں ہونی چاہیے. بہت سارے پی ٹی آئی رہنمائے سمجھتے ہیں کہ اس وقت انہوں نے اس کی تائید کی اور اس کو سپورٹ کیا. جیسے شیریں مزاری صاحبہ ہے، انہوں نے کہا تھا کہ خدا نہ خواستہ اگر کچھ ہو گیا تو ذمہ داری ہم پر آئے گی بھی، لیکن یہ انسانی حقوق اور جو بیسک نیڈز ہوتی ہے اس کے خلاف ورزی ہے. اب آپ یہاں دیکھیں کہ عمران خان کا آنکھ کا مسئلہ ہے. اگلے ہفتے ایک سینئر صحافی نے اس پر خبر بھی دی تھی کہ اگلے ہفتے ان کی سرجری متوقع ہے. اس کے علاوہ ان کی جو اہلیہ ہے بشرا بیگم، ان کو بھی آنکھ کا مسئلہ جو مسائل ہیں وہ درپیش ہیں. لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں جو اندرونی اختلافات ہیں، جس طرح لوگوں نے گروپس بنائی ہوئی ہے، ایک گروپس دوسرے گروپس کو لتاڑتا ہے، دوسرا تیسرے کو اور تیسرا چوتھے کو. اس طرح جو کارکنان میں یونٹی ہے وہ نہیں ہے. اس طرح جو آپ پبلک سمپتی لینا چاہتے ہیں وہ نہیں ہے. اور اس کے علاوہ یہ بھی کہ آپ کے جو اپنے لوگ ہیں وہ آپ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں اور وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں. تو ایسا لگ رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے فین فالوئنگ ہے یا ان کے جو لوگ ہیں، وہ جو موجودہ قیادت ہیں، وہ جو بھی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں اس میں وہ دلچسپی نہیں لیتے. جس طرح آپ کو علی امین گنڈاپور یاد ہو تو انہوں نے ایک احتجاج کیا، ناکام رہا، پھر دوسرا احتجاج کیا، ناکام رہا، تیسرا احتجاج کیا، ناکام رہا، پھر ان کو تبدیل کرنا پڑا. اب ساری امیدیں سہیل افریدی سے بھی ہے، لیکن سہیل افریدی، جس طرح ہم نے کہا تھا کہ علی امین گنڈاپور اکیلے کچھ نہیں کر سکتا، اس طرح سہیل افریدی بھی اکیلے کچھ نہیں کر سکتا جب تک پنجاب کی جو لیڈرشپ ہے وہ پنجاب سے لوگوں کو موبلائز نہ کریں. لیکن وہ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ حماد اظہر کو دیکھ لیں، وہ کہاں پر ہیں. آپ دوسرے جو ٹاپ ٹیئر اور سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہے پنجاب میں، چاہے اس میں عالیہ حمزہ ہو یا اس میں حماد اظہر ہو یا میاں اسلم بیگ ہو یا دوسرے جو ہے، کیا ہوا؟ یا آپ ہزارہ سے جو ان کی لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی، عمر ایوب کو دیکھ لیں اور دوسرے اور لوگوں کو دیکھ لیں. اس طرح اسلام آباد میں جو ان کی لیڈرشپ ہے تو وہ کہاں ہے؟ صرف پی ٹی آئی جو خیبر پختونخوا میں ہے ان پر ریلائی کرنا مشکل ہوگا. دوسرا ایک اہم تنقید جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ پہ ہوتی ہے، خاص طور پر خیبر پختونخوا میں، تو وہ ہیں ہمارے چند سوشل میڈیا اکاؤنٹس جنہوں نے اپنے آپ کو پی ٹی آئی سے ایسوسیٹ کیا ہوا ہے، لیکن وہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں. نہ تو وہ ان کے ووٹر ہیں، نہ انہوں نے کبھی پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے، لیکن پی ٹی آئی کے جو فالوورز ہیں اس کو موبلائز کر رہے ہیں اور لوگوں کو اشتعال دلا رہے ہیں. جیسا ایک شخص نے یہ کہا تھا کہ عمران خان نے کہا تھا کہ صوبہ بند کر لے، سہیل افریدی نے ابھی تک صوبہ کیوں نہیں بند کیا؟ تو یہ وہ احمقانہ سوچ ہے جو معاملات کو ٹھیک کرنے کے بجائے وہ بگاڑ دیتے ہیں. اس لیے ضروری یہ ہے کہ یہ کوئی پولیٹیکل راستہ ڈھونڈ لے. اگر انہوں نے جو چیزیں آزمانی تھی، جیسے انہوں نے احتجاج کیا، ناکام ہوا، دوسرا احتجاج کیا، ناکام ہوا، اب ان کو چاہیے کہ جو سیاسی مصلحت والے لوگ ہیں اس کو آپ سامنے لے آئیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ بیرسٹر گوہر جیسا بندہ جو نرم مزاج بھی ہے، جو ان چیزوں کو سمجھتا بھی ہے اور اس کے علاوہ وہ ان ساری چیزوں پر عبور بھی رکھتے ہیں، ان کے ساتھ کیا ہوا کہ منگل کے دن ایک کارکن نے ان کو کہا، خاتون کارکن، انہوں نے کہا کہ جی آپ ہمارے ساتھ چلیں اور آپ اس وقت آپ کو بانی کی بہنوں کے ساتھ ہونا چاہیے اور یہ آپ کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں ہریسمنٹ کے زمرے میں آتی ہیں. لیکن اگر آپ کے لیے علامہ ناصر عباس جو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ہیں وہ کچھ نہ کریں تو مسئلے کریٹ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اگر اپوزیشن لیڈر جو نیشنل اسمبلی میں ہیں محمود خان اچکزئی، وہ اگر کچھ نہ کریں تو آپ کا سوشل میڈیا کا اور کارکنان کا توپوں کا رخ ان کی طرف ہوتا ہے. لیکن جو لوگ ایکٹیو انوالو ہیں، جنہوں نے ٹکٹس لیے، جنہوں نے مراعات لیے اور وہ لگژری لائف گزار رہے ہیں، کیا ان سے آپ کو یہ سوال نہیں کرنا چاہیے؟ جو پی ٹی آئی کے ایم این ایز ہیں قومی اسمبلی میں، کیا وہ صرف خیبر پختونخوا سے ہیں، دوسرے صوبوں سے نہیں ہیں؟ ان پر بھی یہ چیزیں لازم ہے کہ وہ اپنے ورکر کو موبلائز کریں. دوسرا جو اہم نقطہ ہے وہ یہ کہ ہمارے ہاں اندرونی اختلافات، یعنی پی ٹی آئی میں اندرونی اختلافات کی وجہ سے جو لیڈرشپ ہے وہ تو تقسیم ہے ہی ہے، جو ان کے فالوورز ہیں وہ بھی تقسیم کا شکار ہیں. کوئی کہتا ہے کہ جی جو علامہ ناصر عباس کہے گا ہم اس کو مانیں گے، کوئی کہتا ہے کہ جی عمران خان نے پوری جو
यूँ समझ ले कि इख्तियार है वो महमूद खान अचरजई को दिया है, हम उनकी बात मानेंगे। कोई कहता है नहीं जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा करेगा वो हम मानेंगे। कोई कहते हैं असद कैसर जो कहेगा हम उनको मानेंगे, और कोई तो ये कहता है कि जो बैरिस्टर गौहर अली खान कहेगा हम उसकी मानेंगे। तो यहाँ पर जो यूनिटी है वो नहीं है। इस वजह से जो पीटीआई के अपने लोग हैं, अपने सोशल मीडिया के अपने फॉलोअर्स, और इसके अलावा जो हिमायती लोग हैं सोशल मीडिया पर, जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं या वो सहाफ़ी हैं, तो उस उनकी जानिब से भी पीटीआई पर तनकीद हो रही है। लेकिन पीटीआई को आप एक बात की क्रेडिट दे दें कि अगर कोई चीज़ गलत हो रही है तो बाहर से अज़मा बुखारी, मरियम औरंगज़ेब, अता तारर और नून लीग के और लोग वो तो क्रिटिसाइज़ करेंगे ही करेंगे। पीटीआई के जो अपने लोग हैं वो भी क्रिटिसाइज़ करते हैं। इससे पता चलता है कि पीटीआई में एक खूबी ये भी है कि अगर इनके अपने लोग एमएनए, एमपीए या वर्कर या ओहदेदार कोई गलत काम कर लें तो उनको भी इनके फॉलोअर्स आईना दिखा देते हैं। समटाइम्स मतलब बहुत और हो जाता है, जिस तरह हमने देखा कि बैरिस्टर गौहर अली खान के साथ जो चेयरमैन पीटीआई हैं उनके साथ हुआ। समटाइम इस तरह और हो जाता है, लेकिन फिर भी इनको आप क्रेडिट दें कि ये अपने जो ओहदेदारान हैं, लीडरशिप हैं, उनसे सवाल करते हैं। दूसरी पार्टी में जैसे हमने नून लीग में नहीं देखा कि वो मरीम नवाज से सवाल करें, ना ही हमने पीपल्स पार्टी में देखा कि वो बिलावल भुट्टो जरदारी से इस तरह के सवालात करें। इस पर आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में हमारा हाजिर है। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।